2500-3000 रियाल ही बचेंगे, इससे ज़्यादा आपको पैसे नहीं बच सकते भाई। ये जो सामने आप देख रहे हैं एक्सीडेंट हुआ है, कोई यहाँ पर झगड़ा नहीं है, कोई टेंशन नहीं है। आपका एक्सीडेंट होगा तो आप एक साइड पर खड़े हो जाएंगे और नजम को फ़ोन करेंगे, जो इंश्योरेंस कंपनी होती है, वो आकर सारा मसला सॉल्व। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, मैं मोहम्मद असद। आज के वीडियो हम आपके साथ ये शेयर करने वाले हैं कि हैंगर स्टेशन के ऊपर सऊदी अरेबिया में आप कैसे काम कर सकते हैं, आपका कितना खर्चा आता है और कितने आप कमा सकते हैं, आपके पास गाड़ी है या नहीं, आपको बाइक रखनी चाहिए नहीं, वो सब कुछ हम आज आपके साथ ये शेयर करेंगे। जिस तरह के हमने एक भाई दोस्त से हैंगर स्टेशन के ऊपर जो काम करता है उसके साथ सवाल जवाब किए, उससे सारी इन्फॉर्मेशन ली, जो हम आपके साथ ये शेयर करने वाले हैं। ज़्यादातर हमारे पाकिस्तानी क्या हैं भाई, मादर चाहूँगा कि वो कैमरे के सामने नहीं आते, कैमरे के सामने बोलते हैं हम नहीं आ सकते, हम नहीं बोलें कैमरे के सामने। बाकी जो मेरे सवाल जवाब थे उस सब कुछ उन्होंने दे दिए हैं। मैं इंशाल्लाह इसी वीडियो के अंदर आपके साथ शेयर करने वाला हूं कि आप हैंगर स्टेशन के ऊपर कैसे काम कर सकते हैं, आपको वीज़ा कैसे मिलता है और कौन सा वीज़ा चाहिए हैंगर स्टेशन के ऊपर काम करने वाला, हम आपके साथ ये बातें शेयर करेंगे। अगर चैनल पर नहीं है तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। सामने मेरे सूरज आ गया है, मादर चाहूँगा इसके लिए धूप थोड़ा मुझे तेज़, तकरीबन शाम 5 बजे का टाइम है इस वक्त मेरे पास। तो भाईजान सबसे पहले वीज़े की बात करेंगे। हमें अगर हैंगर स्टेशन के ऊपर काम करना है, हैंगर स्टेशन कंपनी का वीज़ा तो नहीं आपको मिल रहा है, बाकी आप इसके साथ काम ऐसा कर सकते हैं कि आप एक वीज़ा ले सकते हैं आमल आदि का। मैं कहीं छाँव में यार हो जाऊँ थोड़ा। आप आमल आदि का वीज़ा लेंगे और आमल आदि का वीज़ा लेंगे तो भाईजान आप उसके बाद सऊदी अरेबिया के अंदर आ सकते हैं। उसके बाद आप हैंगर स्टेशन के ऊपर और मैं एक याद दहानी कराता चलूँ कि आप साइखास आमल मंजिली या डोमेस्टिक वर्कर कोई भी वीज़ा है उसके ऊपर आप सऊदी अरेबिया में हैंगर स्टेशन के ऊपर काम नहीं कर सकते भाई, हैंगर स्टेशन के इसके ऊपर काम नहीं कर सकते। आपको सबसे बेस्ट वीज़ा है आमल आदि का। अगर आपके पास आमल आदि वीज़ा है तो भाईजान आप हैंगर स्टेशन के ऊपर काम कर सकते हैं, आपको किसी किस्म की कोई टेंशन नहीं। सबसे पहले आपको वहाँ पर ट्रांसफ़र करना होगा, हैंगर स्टेशन के ऊपर ट्रांसफ़र करना होगा। अगर आप ट्रांसफ़र नहीं कर रहे तो भाई आप अपनी गाड़ी आपके पास होगी, आपके पास वीज़ा होना चाहिए आमल आदि का, यानी एक अच्छे प्रोफेशन का वीज़ा हो तो भाईजान आप वहाँ पर ट्रांसफ़र कर सकते हैं, आप वहाँ पर जॉब कर सकते हैं और 5 से 6 हज़ार रुपया आप एक महीने का कमा सकते हैं। हो सकता है ये वीडियो लंबी हो जाए, लेकिन ये सारे आपके सवाल जवाब मैं दे दूंगा। अगर कोई सवाल छूट गया हमारे भाई का, कोई मैं से कोताही होगी, मैं बोल नहीं सका या आपको बता नहीं सका, समझा नहीं सका, तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं, तो मैं इंशाल्लाह उसके ऊपर भी आपके साथ वीडियो बनाकर शेयर ज़रूर करूँगा। पहले नंबर तो भाई आमल आदि का वीज़ा होना चाहिए। इसके लिए अगर आप ट्रांसफ़र करना चाहते हैं तो ट्रांसफ़र कर लें, वो आपका ख़र्चा होगा। वो अगर आप ट्रांसफ़र करते हैं, इकामा लगवाते हैं, वो आपका ख़र्चा होगा। अगर आप ट्रांसफ़र नहीं करते, खाली आप वहाँ पर काम करते हैं, तो भाईजान आप वहाँ पर काम भी कर सकते हैं। आपके पास गाड़ी होना बहुत ज़रूरी है, आपके पास गाड़ी होना बहुत ज़रूरी है, लेकिन सारी पेमेंट ऑनलाइन ही होती है कार्ड के ज़रिए, और कोई यानी हाथ से लेना देना बहुत ही कम है। अब ज़्यादातर सऊदी अरेबिया में ऑनलाइन ही काम चल रहा है। उसके बाद आपके पास गाड़ी होना चाहिए, अच्छा गाड़ी होना चाहिए। जब कि आप डिलीवरी पकड़ते हैं तो जल्द अज जल्द कस्टमर के घर पहुँचें, ताकि कस्टमर खुश हो और आपकी रेटिंग भी अच्छी हो जाए। ये चीज़ें ज़रूरी देखी जाती हैं भाई कि फ़लाँ आदमी कितना काम करता है, कितनी स्पीड से करता है, उसके लिए आदमी की रेटिंग तो देखी जाएगी ना, आदमी ये कितना काबिल है और कितना नहीं। क्योंकि वो कंपनी को अगर आप लेट करते हैं, कोई आपकी वजह से कस्टमर प्रॉब्लम में जाता है, तो भाईजान वो आपकी शिकायत जाएगी कंपनी में, और ये आपने नहीं करना। सऊदी अरेबिया में रहते हुए आप समझे कि आपसे कस्टमर खुश होना चाहिए। उसके बाद आपके पास गाड़ी अच्छी हो ताकि आप अच्छे से डिलीवरी कर सकें, लेकिन जो कंपनी की रिक्वायरमेंट हैं उसको पूरा करने के बाद आप ज़्यादा अजाफी भी काम कर सकते हैं। अगर अजाफी काम आप करते हैं तो भाईजान वो आपको उसके पैसे ज़्यादा मिलेंगे, उसके आपको पैसे ज़्यादा मिलेंगे। अगर जितने घंटे आप समझे काम करते हैं उतने घंटे ही समझे कि आप पैसे ज़्यादा कमाएंगे। हवा भी काफ़ी थोड़ा शोर आएगा। अगर आप कंपनी के जो रिक्वायरमेंट है, उनके जो पार्सल हैं उनके देने के बाद, वो बिल्कुल क्लियर देने के बाद आप जनाब आप उसके बाद जितने भी इजाफी पार्सल देते हैं किसी को, वो आपको उसके पैसे ज़्यादा मिलेंगे। जितना आप समझे कि काम करेंगे उतने आप ज़्यादा पैसे कमाएंगे। एक आदमी सुबह काम पर चलता है, और ज़्यादातर काम किस टाइम में होता है सऊदी अरेबिया के अंदर पार्सल का, यानी कि हैंगर स्टेशन के ऊपर, एक सुबह और एक लंच टाइम और एक शाम डिनर टाइम,
یعنی رات کو زیادہ تر کام رہتا ہے، شام کو سمجھیں کہ اس کے بعد کھانے کے ٹائم کے بعد، یعنی ساری رات مسلسل آپ کام کر سکتے ہیں۔ یہ آپ پر ڈپینڈ ہے آپ کتنا دیر کام کرنا چاہتے ہیں، کتنی دیر نہیں، لیکن ان ٹائم میں آپ کو زیادہ کام ملتا ہے۔ ان ٹائم میں، ان تینوں ٹائم کے اندر آپ کو زیادہ کام ملے گا، کیونکہ یہاں کھانے کا ٹائم ہوتا ہے، اس لیے ان ٹائم میں آپ کو زیادہ کام ملے گا۔ اور کوئی مزید انفارمیشن اگر جاننا چاہتے ہیں تو آپ ہمیں کمنٹ کر سکتے ہیں، ہم انشاءاللہ اس کے اوپر مزید ہینگر اسٹیشن کی انفارمیشن میں جاننے کی کوشش کروں گا اور دوستوں سے سوال جواب کروں گا، اور میں آپ کے ساتھ ضرور شیئر کروں گا کہ سعودی عربیہ کے اندر آپ کیسے پیسے کما سکتے ہیں ہینگر اسٹیشن کے اوپر۔ اور بھائی 6000 روپیہ آپ کما سکتے ہیں، کم از کم 6000 روپے، اگر آپ کے پاس گاڑی اچھی ہے تو۔ پٹرول کتنے کے ایک مہینے میں لگتا ہے وہ بھی ہم آپ کے ساتھ شیئر کریں گے۔ تقریباً 1000 ریال سے زیادہ آپ کا پٹرول آ جائے گا، یعنی 1100 ریال یعنی 1200 ریال تک آپ کا پٹرول ایک مہینے کا لگے گا۔ ایک مہینے کا پٹرول 11 سے 1200 ریال کا لگے گا، ہو سکتا ہے اس سے کم بھی لگ سکتا ہے، زیادہ بھی لگ سکتا ہے۔ اس کے بعد آپ 6000 روپے تقریباً پاتے ہیں، اس کے بعد آپ اپنے روم کا پیسہ آپ کو خود پے کرنا ہے، اور روم کا پیسہ خود پے کریں گے، کیونکہ آپ نے رہنا ہے، وہ کمپنی اس کی ذمہ دار نہیں ہے۔ کمپنی آپ چاہیں گے سال بعد جانا چاہیں گے سال بعد بھیج دے گی، اگر آپ 2 سال بعد جانا چاہیں گے 2 سال بعد جا سکتے ہیں۔ اگر آپ کمپنی کے ساتھ ٹرانسفر نہیں کرتے تو میں تب یہ بتا رہا ہوں، اگر آپ کمپنی کے ساتھ ٹرانسفر کر بھی لیتے ہیں تب بھی روم بھائی آپ کو خود ہی پے کرنا پڑے گا، کمپنی آپ کے روم کے پیسے پے نہیں کرے گی۔ کھانا آپ کو خود ہی 3 ٹائم کا کھانا پڑے گا اپنی جیب سے، کمپنی اس کی مسئول نہیں ہے، چاہے آپ اس کے ساتھ ٹرانسفر کرتے ہیں چاہے آپ ٹرانسفر نہیں کرتے۔ لیکن میں آپ کو یاد نہیں کراتا چلوں، سوچتے ہیں کہ یار ہم سائے خاص پہ جائیں گے اور وہاں پر کام کریں گے سائے خاص ویزا پر، بھائی آپ کو کمپنی نہیں رکھے گی، کمپنی آپ کو کام ہی نہیں دے گی۔ اگر آپ ہینگر اسٹیشن کے اوپر آپ کے پاس سائے خاص ویزا ہے تو بھائی جان آپ کے پاس لائسنس ہو بھی تب بھی مشکل نہیں ہے، نہیں بھی ہے تب بھی مشکل نہیں، لیکن کمپنی آپ کو نہیں رکھے گی۔ کمپنی کے پاس چاہیے آدمی جو کہ ویزا اچھا ہو، پروفیشن اس کا اچھا ہو، یہ نہیں کہ آپ کے پاس ہونا چاہیے بس عامل عادی ویزا۔ جو میں بیسٹ ویزا کہوں گا ہینگر اسٹیشن کے اوپر کام کرنے کے لیے تو آپ کے پاس عامل عادی ویزا ہونا چاہیے، عامل عادی ہو، ویزا ہو اور آپ کے پاس گاڑی ہو، آپ اچھے خاصے پیسے کما سکتے ہیں۔ لیکن پھر بھی یار بات کہی جائے لیبر کے حساب سے اس سے ایک برابر آ جاتی ہے، 2500 3000 ریال آپ بچا سکتے ہیں۔ اس کے بعد باقی سمجھیں آپ کا گاڑی کا خرچہ ہو جائے گا، گاڑی کے اوپر اور پٹرول وغیرہ وہ سب کچھ آپ کا خود کا خرچہ، 500 ریال تقریباً آپ کا ایک مہینے میں خود کا خرچہ ہو جائے گا، اور 1200 ریال تو گاڑی کا خرچہ ہو جائے گا۔ اسی طرح بات یار کچھ نہیں ہے، ہینگر اسٹیشن صرف ایک بات ہے کہ ہاں سب بولتے ہیں یار ہینگر اسٹیشن کے اوپر کام کرنا ہے، اس کے اوپر کام اچھا ہے، ہاں میں مانتا ہوں ڈیوٹی آپ کو ملتی ہے، کام ملتا ہے، آپ کو فارغ رہنے کا ٹائم نہیں ہے، آپ صبح سے لے کر شام تک رات تک چلتے رہیں، جتنی آپ اپنی نیند ختم کرنا چاہتے ہیں کر سکتے ہیں اور کام کر سکتے ہیں۔ تو بھائی آپ اتنا زیادہ پٹرول بھی ڈلائیں گے نا، اتنا زیادہ آپ کا پٹرول بھی جلے گا، اتنا آپ کی گاڑی بھی کام نکالے گی، زیادہ آپ کو اس کا بھی کام کروانا ہوگا گاڑی کا۔ جس طرح آپ زیادہ پیسے کمائیں گے اسی طریقے آپ کا خرچہ بھی زیادہ ہوتا جائے گا۔ امید کرتا ہوں میری آج کی ویڈیو یہ آپ کو اچھی لگی ہوگی۔ اگر چینل پر نہیں تو میں ریکویسٹ کرتا ہوں اپنے سارے دوستوں سے کہ میرے چینل کو سبسکرائب کریں، نہیں کرنا تو باقی آپ کی مرضی، لائک تو کر دیں، ان دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کریں جو سوچتے ہیں ہم ہینگر اسٹیشن کے اوپر کام کریں گے۔ یار کافی دوستوں کی فرمائشی تھی کہ یار میں ہینگر اسٹیشن کے اوپر کام کرنا چاہتا ہوں، کر سکتے ہیں آپ، لیکن آپ کو 2500 3000 ریال ہی بچیں گے، اس سے زیادہ آپ کو پیسے نہیں بچ سکتے بھائی۔ خرچہ میں نے آپ کو بتا دیا ہے، فائدہ میں نے آپ کو بتا دیا ہے، نقصان میں نے سب کچھ آپ کو بتا دیا کہ آپ کا کتنا فائدہ ہے کتنا نقصان ہے۔ اس ویڈیو کے اندر میں نے مکمل انفارمیشن آپ کے ساتھ شیئر کر دی ہے۔ مزید کو اگر آپ جاننا چاہتے ہیں تو آپ ہمیں کمنٹ کر سکتے ہیں، ہم انشاءاللہ اس کے اوپر بھی ڈیٹیل کے ساتھ ویڈیو بنا دیں گے۔ اسی کے ساتھ مجھے اجازت، نیکسٹ ویڈیو تک اللہ حافظ۔